अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी शादी, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी का वाक़िया बयान करेंगे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सौतेली माँ हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब की बेटी थी। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पहली शादी हज़रत खुनैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हो गई थी। इनके पहले शौहर जंगे बदर या जंगे उहुद में वफ़ात पा चुके थे और ये बेवा हो गई थी, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपनी बेटी के बेवा होने के बाद इनकी फ़िक्र लाहक हो गई, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी बेटी का रिश्ता हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से तय करना चाहा, क्योंकि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ौजा हज़रत रुकैया बिन्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका था। लेकिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मना कर दिया और फिर उन्होंने ये रिश्ता हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के सामने पेश किया, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी इनकार कर दिया। इस बात से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इन दोनों हज़रात से बेहद नाराज़ हो गए और इस वक्त हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 21 साल थी और उन्हें पता चला कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे निकाह के ख्वाहिशमंद हैं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे निकाह के ख्वाहिशमंद थे, इसीलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मना फरमा दिया और फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेहद खुश हुए और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी बेटी का निकाह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया और फिर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौथी शादी हुई और फिर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 हिजरी में हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह फरमाया और फिर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बेवा औरत से निकाह फरमाया। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात होने का हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शर्फ हासिल हुआ। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेहद शानदार, बुलंद हिम्मत और सखावतशार खातून थी, हमेशा हक बात किया करती थी, हमेशा हक के लिए खड़ा रहती थी। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा हाजिर जवाबी वाली खातून थी और बहुत ज़्यादा अक्लमंद खातून थी, बिल्कुल अपने वालिद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी तबीयत पाई थी, इन्हीं के जैसा मिजाज पाया था और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा किया करती थी। इनकी तबीयत में कुछ सख्ती थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनके लिए बेहद परेशान होते, क्योंकि इनकी मिजाज में बेहद सख्ती है। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अक्सर रोज़ा रखा करती और अल्लाह ताला की बेहद इबादत किया करती, हमेशा किस्म किस्म की इबादतों में मशगूल रहा करती और कुरान पाक की तिलावत करती, हमेशा इबादतों में मसरूफ़ रहा करती। इनके मिजाज में इनके वालिद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी सख्ती थी। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बहुत ज़्यादा सख्त तबीयत पाई थी, इसीलिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनके लिए हर वक्त परेशान रहा करते और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हर वक्त इनकी फ़िक्र लाहक होती और कहते कि इनकी बेटी हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई सख्त कलामी न कर दे और हुज़ूर
اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دل آزاری نہ ہو جائے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض نہ ہو جائے۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار ان کو تاکید دیا کرتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اپنی بیٹی کو تاکید دیا کرتے اور انہیں حکم دیا کرتے اور فرماتے، اے حفصہ، اگر تمہیں کوئی بھی چیز کی ضرورت ہو تو مجھ سے طلب کر لیا کرو، مجھ سے مانگ لیا کرو، اپنے والد کے پاس آ جایا کرو۔ خبردار حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی چیز کا کوئی تقاضا مت کرنا، کہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دل آزاری نہ ہو جائے، ورنہ یاد رکھو اگر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے نبی تم سے ناراض ہو جائے تو اللہ بھی تم سے ناراض ہو جائے گا، تو تم خدا کے غضب میں گرفتار ہو جاؤ گی۔ اگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم سے ناراض ہو گئے تو تمہاری دنیا اور آخرت دونوں ہی برباد ہو جائے گی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تاکید کیا کرتے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا۔ حضرت خدیجہ کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا جو کہ بیوہ تھی، اور ان کے بعد تیسرا نکاح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوتھی بیوی ہے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ عبادت گزار خاتون ہیں۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بیوہ خاتون ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بیوہ عورت سے نکاح کرتے۔ بیوہ خاتون کو بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کر کے ہمیں یہ تاکید دی ہے اور ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہم کسی بیوہ عورت کے ساتھ نکاح کر سکتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی شادی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کرنے کے بعد حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ام المومنین کا خطب ملا، اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں شامل ہو گئی۔ ام المومنین یعنی تمام مومنوں کی ماں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ عبادت گزار خاتون تھی اور بہت زیادہ ممتاز حدیثیں نقل کرتی تھی۔ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے 60 حدیثات روایت کی ہیں، جن میں 5 حدیثات بخاری شریف میں موجود ہیں اور دوسری دیگر حدیثات دوسری حدیثوں میں موجود ہیں۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شعبان 45 ہجری میں مدینہ منورہ کے اندر وفات پا گئی۔ اس وقت امیر المومنین کی حکومت کا زمانہ تھا، اسی میں ان کی جنازہ نمازہ پڑھائی گئی، اور پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی جنازہ نمازہ پڑھی اور ان کی قبر کو جنازے کو کندھے تک چلتے رہے، اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی بیوی کا انتقال ہو گیا، اور پھر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں اتارا گیا، اور پھر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت البقیع میں دوسری ازواج مطہرات کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ جب حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی، اس وقت حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 60 یا 63 برس کی تھی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کی بھی وفات ہو گئی، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں انہیں دفن کیا گیا۔ ایسی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔